अस्सलाम वालेकुम। नजरीन फन टॉक्स चैनल में खुश आमदीद। आज जिस पश्तो गाने की शायरी का तर्जमा हम आपके साथ शेयर करेंगे ये है द वले वले। इसकी फरमाइश भी बहुत से लोगों ने की, बहुत ही वायरल सॉन्ग है, बहुत खूबसूरत। इसकी सबसे पहले हमें रिक्वेस्ट की, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, सईद राना। तो सईद राना साहब की रिक्वेस्ट पर इस गाने का तर्जमा आपके साथ शेयर किया जा रहा है। गाने का नाम द वले वले। इसे गाया है गुलपाना और हशमत सह। जी, दोनों का बहुत ही हसीन गाना है, बहुत अच्छा फिल्माया भी हो। इसको तर्जमे के साथ सुनिएगा, आपको बहुत ही ज्यादा मजा आएगा, बहुत ज्यादा जानकारी मिलेगी। बहुत अच्छे मुकालमे आपस में इन दोनों ने किए हैं गाने में। तो बगैर ताखीर किए शुरू करते हैं इसका तर्जमा। सुनते हैं पहला मिसरा। जी, ये बोला उन्होंने, ओ ता में रगले बहाने न कर। आ जाओ बहाने ना बनाओ। ठीक है, ता में यानी तुम मेरे पास, रगले आओ, बहाने तो बहाने ही है, न करे ना बनाओ। ठीक हो गया। नाज़रीन, जैसा कि आप देख और सुन रहे हैं, हम आपको पूरा गाना कॉपीराइट की वजह से तो नहीं सुना सकते, लेकिन आपको तमाम मिसरे सुना रहे हैं तर्जमे के साथ। चलिए सुनते हैं अगला मिसरा। अब बोला, बादशाह वजीर यार जब तोरे जुल्फो खोशे आओ गर्जवमा। बादशाह के वजीर यार, मैं खुश काली जुल्फे लेकर घूम रही हूँ। ठीक है, तो बादशाह वजीर यार यानी बादशाह के वजीर यार, जा मैं, बा हूंगी, तोरे का मतलब है काला, और जुल्फ तो जुल्फ ये है, और खुशे का क्या मतलब है? खुश है, सूखे हुए। सूखे हुए। और गर्जवमा फिर रही, काली और सूखे बालों के सूखे बालों के साथ, यानी तेल शेल कुछ भी नहीं लगाया, कुछ नहीं किया हुआ। सही, सूखे बाल है। हाँ। चलिए ठीक है, सुनते हैं अगला मिसरा। अच्छा, वह बावर में नशी चिबारोश। मुझे यकीन नहीं आ रहा है कि मैं तुम्हारे पास आ गया हूँ। आ गया, ठीक है। तो वह बावर, बावर का मतलब बावर कराना, जैसे उर्दू में भी कहा जाता है कि यकीन होना। मैं नशी कि मुझे नहीं है, कि यकीन नहीं है, चे के बरोक्षम कि मैं आ गया हूँ। ठीक हो गया। चलिए सुनते हैं अगला मिसरा। अब बोला, जमा न्याज बीने ले लो, यानी मेरी नखरे वाली प्यारी, मेरी लाडली लैला, ऐसा ही है ना। ठीक, अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, अब बोला, जस्ता खूब और बल शुमा वाहले यमा। मैं तुम्हारी नींद की खुमार का किस्मत का मारा हुआ। जा हो गया मैं, स्ता तुम्हारा, द खूब नींद है ना, नींद, उर्बल कहते हैं माथे को, किस्मत माथा, किस्मत माथा, और शुमा हो गया हूँ, और वाहले यमा मारा हुआ हूँ, मारा हुआ हूँ। वाले कहते हैं मारे हुए को, ठीक है, यमा मैं हूँ। ठीक है, चलिए अगला मिसरा सुनते हैं। अब बोला, जमा जनान दे डेर बेवफा दे तब वले वले। मेरा जनान बहुत ज्यादा बेवफा है, क्यों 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 क्यों। ठीक है, जमा हो गया मेरा, जनान तो जनान ही है, डेरा, डेरा कहते हैं बहुत ज्यादा को, बेवफा तो जैसे उर्दू में भी बोला जाता है बेवफा, यानी मुखलिस नहीं, यानी वो सही नहीं कर रहा। ठीक है, बेवफाई कर रहा है, बेवफाई कर रहा है, तो ये गलत बात है, झूठ बोल रहा है जी। ठीक, ठीक है। चलिए अगला जुमला सुनते हैं। अच्छा, बोला, मायन पमा दे नाज द नोरो खलको उड़ीना, कि आशिक मेरे ऊपर और नाज नखरे लोगों के उठा रहा। अच्छा ठीक, मायन कहते हैं आशिक को ना, पमा दे के मेरे पे है, नाज तो नाज ही है, नाज नखरे उठाना, और द नोरो, नोरो मतलब दूसरों के, खल को लोगों के, उड़ीना उठा के फिरना, ले जाना, तो वो दूसरों के नाज नखरे उठा रहा है, और जबकि आशिक है वो उस पर। चलिए अगला जुमला सुनते हैं। अच्छा, अब बोला,
وا جنان ستا دے مینے زور دے دا زکا زکا. یا جنان تمہاری محبت کا زور ہے زکا زکا اس لیے. ٹھیک ہے. تو وا جنان ستا کہ جنان تو جنان ہے یا محبوب، ستا تمہارا، دے مینے پیار کا، زور مطلب اس کا اثر ہے، زور ہے، اور دا یہ زکا زکا اس لیے اس لیے. ایسے ایسے کیوں کیوں دونوں ہی بنتے ہیں. ٹھیک ہے. چلیے اگلا جملہ سنتے ہیں. اچھا بولا مائن پتایم ناز دا نورو خلقو اڑاما. اب یہ کہہ رہے ہیں میں تیرے پہ عاشق ہوں اور ناز میں لوگوں کا اٹھا رہا ہوں. اچھا وہ خود بھی تصدیق کر رہا ہے کہ واقعی میں عاشق تم پر ہوں لیکن ناز نخرے دوسروں کے اٹھا رہا ہوں، تو شاید چھیڑ رہا ہے. تو مائن ہو گیا پیار، پتایم کہ تم سے کرتا ہوں، ناز وہی ناز نخرے، دا نورو اورو دوسروں کے، خلقو لوگوں کے، دوسرے لوگوں کے، اڑاما اٹھا رہا ہوں. یعنی وہ تصدیق کر رہا ہے کہ ہاں ایسا ہے. صحیح ہے، سچ ہے یہ. ہم، تبھی تو کہہ رہی ہے نا کہ بے وفا ہو تم. ہم، اچھا اب پتہ چلا کہ اس ایسا لیے ہی ہے. اس لیے بے وفائی کا الزام لگ رہا ہے کہ وہ ہم، دوسروں کے نخرے اٹھا. اس نے مان لیا. ہاں وہ خود بھی مان گیا. ہم، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے اس پہ بے وفائی کا الزام بھی لگ گیا ہم، نا. چلیے اگلا جملہ سنتے ہیں. اچھا اب بولا مینا میں پتا در سرا، پتا در سرا دا تا ولے ولے. محبت میری تمہارے ساتھ ہے کیوں کیوں. کیوں کیوں. ٹھیک ہے. مینا ہو گیا محبت، میں میری، پتا در سرا تمہارے ساتھ. ہاں ٹھیک ہے. تو میری محبت تمہارے ساتھ ہے، تا ولے ولے کیوں کیوں. اس کے بعد اچھا اب بولا پختانے کلا پخکارم مینا کا وینا. پٹھان محبوب کب نظر آئے گا کہ محبت کرے. ٹھیک ہے. تو پختانے ہو گیا پٹھان یعنی محبوب کہہ رہے ہیں، ہاں کلا کب، ہاں پخکارم نظر آئے گا نظر آئے گا، آئے گا. مینا ہو گیا محبت، ہاں. کبینا کہ کرے گا. ہاں ٹھیک ہو گیا. تو اگلا مسئلہ سنتے ہیں. اچھا بولا مینا لا مینے پیدا کی گی دا زکا زکا. محبت سے محبت پیدا ہوتی ہے اس لیے اس لیے اس لیے اس لیے. ٹھیک ہے. مینا محبت ہو گیا، ہم، لا مینے کہ محبت سے محبت پیدا کی گی. پیدا تو اردو کا لفظ بھی ہے، تو محبت سے محبت پیدا، دا زکا زکا اس لیے. یعنی یہ ہے کہ آپ کسی جانور سے بھی کرتے ہیں، انسان کے بچے سے محبت کرتے ہیں تو وہ بھی آگے سے کرتا ہے پھر. جی اسی لیے کہہ رہے ہیں محبت سے محبت پیدا ہوتی ہے. ہاں. آپ محبت کریں گے تو پھر ہاں. محبت بھی پیدا ہوگی. محبت کا جواب محبت ہی ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہو گیا. جس سے بھی آپ پیار کرتے ہیں وہ بھی آگے سے کرتا ہے. جی چلیے اگلا مسئلہ سنتے ہیں. اچھا اب بولا مینا دے نہ دے قاتل مائن دے کڑم. محبت محبت سے دیکھ رہی تھی میں عاشق بن گیا ہوں. تو مینا کا مطلب محبت اور قاتل کا مطلب دیکھنا، مائن عاشق دیکھڑام ہو گیا ہوں. ٹھیک ہے. تو محبت سے وہ دیکھ رہی تھی اس لیے میں عاشق ہو گیا ہوں. اس قسم کا مفہوم بنتا ہے. اگلا مسئلہ سنتے ہیں. اچھا بولا دا تور استرگے دے روا روا وہ خیالی بلبل ہے. ہاں اپنی کالی آنکھیں پلٹ کر دیکھو ٹھیک ہے. وہ خیالی بلبل. ٹھیک ہو گیا. تو تورے ہو گیا کالا، استرگے آنکھیں، روا روا پلٹ کر دیکھو، روا روا پلٹ کر دیکھو، خیالی مطلب امیجنری، ایک تصور والی، بلبل خیالی جنانا یعنی خیالوں میں آنے والی. ٹھیک ہو گیا. چلیے اگلا مسئلہ سنتے ہیں. اچھا بولا جار خماری بلبلے چرتا نہ لاڑے. جار خماری بلبلے چرتا نہ لاڑے، میں صدقے ہو جاؤں اے خمار والی بلبل کہاں تم چلی گئی ہو. ٹھیک ہے. جار ہو گیا صدقے صدقے جانا، جانا، خمار یعنی نشیلی خمار نشے والی، سوئی ہوئی آنکھیں. بلبلی ہو گیا بلبل، چرتا کہاں، لاڑی. رانا لاڑی مجھ سے چلی گئی ہو. ہاں ٹھیک ہے. رانا مجھ سے لاڑی چلی گئی ہو. ہم. ٹھیک ہو گیا. اگلا مسئلہ سنتے ہیں.
अच्छा, अब फिर मैंने रिपीट किया है, चार खुमारी बलबली चढ़ता न लाड़ी, कि मैं सदके हो जाऊं खुमार वाली बुलबुल मेरे से कहाँ चली गई हो। इसके बाद अच्छा, अब बोला ते बारह जरशा का जल रावड़ा औस्तरगे तोरा वमा। बाहर से जल्दी से यानी मार्केट से जहाँ से भी है बाहर से काजल ले आओ, चले आओ। मैं काजल से आंखों को काला करूंगी, करूंगी। यानी सुरमा काजल लगाऊंगी। अच्छा, अब है दे बारह जरशा, बारह मतलब बाहर, जर जल्दी, जल्दी से ले आओ, और काजल रावड़ा हाँ। के काजल ले आओ, आओ हाँ स्तरगे के आंखें, तोरा काला वमा करूंगी, आंखों में डालूंगी, आंखों में डालूंगी। जल्दी से जी, जी, बाहर जी। से काजल ले आओ, मैं आंखों में डालूंगी। डालूंगी। ठीक है, चलिए अगला विषय सुनते हैं। अच्छा, बोला दखबल जनाना दपारा जान आओ जान सिंगार वमा। हाँ, दखबला जानान दोबारा जान सिंगार हो, मैं अपने जानान के लिए अपनी जान को सिंगार रही हूँ, यानी मेकअप करना। ठीक है, दखबल अपनी जान, हाँ, जनान, जानान, दखबल जनान अपने जनान के लिए, दपारा, हाँ, दपारा का मतलब उसके लिए, उसके लिए, जान यानी खुद को, हाँ, आओ मैं जान अपने, सिंगार वमा, हाँ, हाँ मैं सिंगार कर रही हूँ। हाँ, ठीक है, अपने को वही वो अपना मेकअप करूंगी। संवार रही हूँ, सिंगार कर रही हूँ। ठीक हो हम्म, गया। उसके बाद अब बोला पारा जरशा काजल रावड़ा, जल्दी से मेरे लिए काजल काजल ले आओ, ले। ठीक है, रपारा रपारा का मेरे मतलब, लिए। अच्छा रपारा मेरे लिए, हम्म, और जरशा जल्दी करो, काजल रावड़ा ले ले आओ आओ। काजल। ठीक है, इसके बाद अच्छा, बोला बिल्तून बजड़ा बांधे डेर कलक दे तवले वले। बिल्तून पजड़ा बांधे डेर कलक ले, अलग होना मेरे दिल पे यानी बोझ है, सख्त बोझ है। अच्छा, तवले क्यों वले क्यों? अच्छा, बिल्तून कहते हैं अकेलेपन को, हाँ, जुदाई को, हम्म, और बजड़ा के दिल पर, हाँ, बांधे हाँ, के दिल के ऊपर, देर ज्यादा, कलक कलक सख्त, सख्त है, तवले वले हाँ, क्यों है, क्यों क्यों। ठीक है, अगला दिल पे बोझ पड़ गया। दिल पे बोझ पड़ी, और ये सख्त होता है। ठीक है, जुदाई का जो गम है ये सब में बहुत सख्त बड़ा गम। चलिए अगला जुमला सुनते हैं। अब बोला आशकानो दे मुदा काई जुल्मुना। आशिकों पर ये मामला मुद्दा जुल्म करता है। जी, ठीक हो गया, आशिकुना आशिकों पर, आशकों पर, हाँ, दे मुदा ये मामला है ना, हाँ, मामला मुद्दा, हाँ उर्दू में जैसे बोला जाता है मुद्दा, ये मुद्दा क्या है, तो मुद्दा काई जुल्मुना के जुल्म करता है। ठीक है, मजालिम करता है, असल में ये जुल्मुना जुल्म की जमा है, तो बहुत ज्यादा मजालिम वो करता है आशिकों पर। चलिए अगला मिसरा सुनते हैं। अब बोला बिल्तन दे गम पमा अंबार कड़ो दा जक्का जक्का। बिल्तुंद पमा गम अंबार कड़ो, तुम्हारा अलग होना मेरे दिल पे अंबार बन गया, दुखों का, दुखों का, गम का। ठीक है, हाँ, दस जक्का जक्का इसलिए, हाँ, तो बिल्तन दे यानी जुदाई का, बिल्तुन, हाँ, अकेले होना, गम पमा के मुझ पर गम, कंबार यानी बहुत ज्यादा अंबार कड़ो गम अंबार टूट का हो पड़े। गया है। ठीक है, ढेर लग गया है गमों का, तो इसलिए। अच्छा, उसके बाद अच्छा, बोला जक्का पर लपो लपो उख की तो या वो, इसलिए मैं लप आंसू, यानी भर भर कर, इसलिए मेरे लप यानी भर भर के, दोनों हाथों को मिलाओ तो लप बन जाती है। लप आंसू बह रहे हैं, यानी निकल रहे हैं, गिर रहे हैं, बह रहे हैं, निकल रहे हैं, तो या वमा यानी बह रहे हैं, निकल रहे हैं, गिरा रही हूँ, तो यौमा गिरा रही हूँ। जक्का इसलिए, पर लपो लपो यानी वही हो गया ना कि बुक वो लप भी कहते हैं, बुक भी कहते हैं, दोनों हाथों ऐसे को, बुक सी बनती है हाथों की, हाँ, तो वो भर भर के आंसू बह रहे हैं, गिर रहे हैं। ठीक हो गया, चलिए अगला मिसरा सुनते हैं।
اچھا بولا مسافر تشوے گراما زاشوم تولے ولے. تم مسافر بن گئے ہو، الزام میرے اوپر آ گیا، ٹھیک ہے، کیوں ہے؟ ایسا کیوں ٹھیک ہاں ہے. تو مسافر تشوے کہ ہاں مسافر تشوے تم ہو گئے ہو. ہاں. گراما کہ ملامت یعنی قصوروار میں بن گئی ہوں. لوگ مجھے کہہ رہے ہیں تیری ہاں، وجہ سے ہو گیا، گراما یعنی زا یہ شوم میں مطلب ہو ہے. گئی ہوں، زا ہاں میں شوم ہو گئی ہوں. ہاں تو قصوروار ایک طرح سے میں بن گئی ہوں، لوگ ہاں مجھ پہ ملامت کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، مسافر تم ہو گئے ہو لیکن الزام اس پہ، ملامت اس پہ ہو رہی ہے. ایسا کیوں تولے ولے، ایسا کیوں ٹھیک ہو گیا. اگلا مسئلہ سنتے ہیں. اچھا بولا چیرالی گے پغم لارالی کاغذونا. جو تمہاری طرف سے خطوط آتے ہیں غم سے لتھڑے ہوتے ہیں، یعنی ٹھیک ہے، بہت زیادہ غم زدہ ہوتے ہیں. ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، چیرالی گے پغم بھیجتے ہو تم، جو اچھا، رالے گے بھیجنا کہ تم بھیجتے ہو. چیرالی گے جو تم بھیجتے ہو، پغم کہ وہ غم کے ساتھ، لرالی کاغذونا ہاں غم کے ساتھ، یعنی وہ اس میں ڈھلے ہوتے ہیں غم میں. جو کاغذونا کا مطلب یعنی ہاں خط ہو گیا نا. ہاں تو لرلی پغم لرلی ہاں کاغذونا کہ غم کے ساتھ لپٹے ہوتے ہیں ڈوبتے ہیں، یعنی. ڈوبے ہوتے ہیں. ہوں لرلی کا مطلب ڈوبے ہوئے ہونا. ہوں. ٹھیک ہو گیا. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا بولا مسافری راتا شروع شو دا زکا زکا. مسافری رہتا شروع زکا زکا، مسافری مجھ پہ شروع سٹارٹ ہو گئی ہے اس لیے. اس لیے تو مسافری ہو گئی ہے. ہم، راتا میرے پہ، ہم، شروع شو کہ شروع ہو گئی ہے، دا ہم. زکا زکا اس لیے. اچھا اس کے بعد اچھا بولا زایو مسافر یم بل میں ستا یاد جڑا وینا. ایک تو میں مسافر ہوں، دوسرا تمہاری یاد مجھے رلاتی ہے. ٹھیک ہے، تو زا ہو گیا میں، یو ایک، مسافر یم مسافر ہوں، بل اوپر سے یعنی دوسرا، ہم، میں ستا یاد جڑا وینا مطلب رلانا، رلا دیتی ہے. تو دوسرا تمہاری یاد رلاتی ہے. ہم. ٹھیک ہے، ستا تمہاری یاد ہی ہے، تو جڑا وینا رلاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا بولا تکور میں گلا کورم کے بیا باوری وریگی. میرے گھر کے پھول پھر برسیں گے، یعنی کوئی ایسی بات نہیں ہے، دوبارہ سے پھر سے پھول ہاں برسیں گے. ٹھیک ہے، برسیں گے. کور کس کو کہتے ہیں؟ گھر. گھر. اور میں میرے، ہاں تکور میں یعنی میرے گھر میں. ہاں تو گلا یعنی پھول، ہاں. کورم کے بیا کے گھر میں، بیا کا مطلب پھر. باوری وریگی ہاں. کے نچھاور ہوں گے، برسیں گے. نہیں جیسے بارش برستی ہے نا بوری کی، باوریگی. ہاں ایسے ٹھیک ہے، یعنی پھول دوبارہ برسیں گے. صحیح. ٹھیک ہو گیا. تو میرے گھر میں پھول پھر سے برسیں ہاں. گے. ٹھیک ہو گیا. اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا بولا راز جانانا زڑے میں پتا پسے ہوگی گی. آ جاؤ میرے جانان، میرا دل تمہارے لیے دکھ رہا ہے. ٹھیک ہے، راز جانانا، ہاں. راز مطلب آ جاؤ، جانانا رضا جانانا رضا جانانا زڑمتا پسے ہوگی گی. ہوگی گی. تو زڑا میں میرا دل، زڑا ہاں. دل کو کہتے ہیں، میں میرا، زڑا میں میرا دل، ہاں. پاتا پسے تیرے لیے تیرے لیے. دکھ رہا ہے. ویسے پسے پیچھے کو کہتے ہیں، لیکن پتا پسے یہاں پہ بن جائے گا کہ تمہارے لیے. پتا پسے پتا پسے تمہارے لیے ہوگی کہتے ہیں دکھنا. دکھنا، اور ہوگی گی دکھ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا پھر انہوں نے ریپیٹ کیا ہے راسے جنانا زڑا میں تا پسے پتا پسے ہوگی گی کہ آ جاؤ جنان میرا دل تمہارے لیے دکھ رہا ہے. اچھا اس کے بعد اچھا اب بولا دتورش پہ بے خدائے پما باندھے صبح کی گی. اللہ کے فضل سے کالی رات کی مجھ پر صبح ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا. تو تورے ہو گیا کالا، ہاں شپے رات کو کہتے ہیں، ہاں بخدا کے خدا کے فضل سے، ہاں. پما باندھے یعنی میرے اوپر
صبح کی कल होगी। कल होगी, यानी सुबह हो जाएगी ना, कि रात सुबह वाली हो रात कट जाएगी, जाएगी, कल हो जाएगी, कल आ हाँ। जाएगा, अगला दिन आ जाएगा। यानी ठीक है हाँ, ठीक है। नाज़रीन, अभी कुछ शेरों की वजाहत जारी है, लेकिन वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, इसलिए हम इसका बाकी हिस्सा आने वाली अगली वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। यहाँ पर पहली बार वीडियो को देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा इससे अगली आने वाली वीडियो की। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अच्छी वीडियोस हैं, इसमें हमें पश्तो शायरी का तर्जमा उर्दू और इंग्लिश दोनों ज़बानों में सीखने को मिलता है। अच्छी शायरी है, ये आपकी इल्म में इजाफा करती है। जी, और शायरी भी वाकई बहुत अच्छी है, बहुत ही प्यारा खूबसूरत गाना है। हाँ। सीखने को जैसा कि आपको बताया कि बहुत कुछ है इसके साथ ही चाहते हैं आपसे इजाजत, मिलेंगे इस वीडियो के बकिया हिस्से के साथ अगली वीडियो में। तब तक हमारी तरफ से खुदा हाफिज। तो अपना, अपने प्यारों और हमारे चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।